बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है उस्मान फ़िरोज़ और आप देख रहे हैं सच क्या है। लॉन्ग मार्च और काफ लीग की बगावत के पीछे कौन है? वज़ीर आज़म का आखिरी हंगामी सख्त तरीन पैगाम भी सामने आ गया। क्या वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाने का हतमी फ़ैसला कर लिया गया है? आला सतह की मुलाकात में कौन से अहम फ़ैसले कर लिए गए हैं? इस सूरत हाल में वज़ीर आज़म को क्या फ़ैसला करना चाहिए और क्या फ़ैसला करने वो जा रहे हैं? इमरान खान का आखिरी हद तक लड़ने का ऐलान क्यों सामने आया? ये सब शामिल है आज के इस व्लॉग में। हालात की अंदरूनी कहानी सामने रखेंगे। सबसे पहले आपको एक अहम तरीन कॉल के हवाले से बताते हैं, जिसे इस कॉल से पहले 3 बहुत ही पुरस्रार वाक़यात सामने आए और इन्हीं वाक़यात की बुनियाद पर ये दावा किया गया है कि अपोजिशन ने जिस लॉन्ग मार्च का ऐलान किया है, जिसके मुताबिक अपोजिशन ने ये अल्फाज इस्तेमाल किए कि ये लॉन्ग मार्च एक फ़ैसला कुन लॉन्ग मार्च होगा और उस वक्त तक ख़त्म नहीं होगा जब तक ये हुकूमत ख़त्म नहीं हो जाएगी। इसके साथ साथ जो हुकूमत के इत्तेहादियों की अचानक बगावत है, इसके पीछे इस्टेब्लिशमेंट है। नाज़रीन, ये एक परसेप्शन डेवलप की जा रही है कि ये जो तब्दीली है इसके पीछे इस्टेब्लिशमेंट का हाथ है। ये तमाम दावे अपनी जगह, लेकिन आपको कुछ अंदरूनी और दिलचस्प हक़ाइक़ बताते हैं। तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि जिस कॉल का हमने आपसे ज़िक्र किया है, इससे पहले रावलपिंडी में एक पुरस्रार सरगर्मी हुई और नाज़रीन इस सरगर्मी को हुकूमत ने बड़ी मशकूक नज़रों से देखा है। इस सरगर्मी के बाद आपको ये भी बताएंगे कि एक अहम और ताकतवर शख्सियत ने किस किस्म के इंकशाफात किए हैं। ये शख्सियत रावलपिंडी की करीब तरीन शख्सियत समझी जाती है। इन्हें इस्लामाबाद की भी बहुत करीब समझा जाता है, क्योंकि ये सियासी तौर पे बावकार और बाखबर शख्सियत है। इसलिए इनके पास हसास और खुफिया मालूमात इनके पास होती है और इनमें से कुछ मालूमात को ये ऑन रिकॉर्ड ले आते हैं, कुछ को नहीं लेके आते। लेकिन इमरान खान से ये शख्सियत मामला डिस्कस भी कर लेती है और ये जो शख्सियत हैं उन्होंने बड़ा ताज़ा और मानी खेज़ किस्म का बयान दिया है। जो बयान इनकी जानिब से आया है कि अगले 3 माह पाकिस्तान की सियासत में बहुत अहम हैं। हम जानते हैं कि अगले 3 माह के लिए क्या प्लानिंग की जा रही है, लेकिन इसके साथ साथ हम ये भी वाज़े कर दें कि वज़ीर आज़म इमरान खान अपनी हुकूमत पूरी करेंगे। ये बयान नाज़रीन कोई रैंडम बयान नहीं है, बल्कि सोच समझ कर हुकूमत ने हिकमत अमली के तहत शेख रशीद से दिलवाया है और इसका मकसद ये था कि जहाँ जहाँ जो पैगाम पहुँचाया जाए वहाँ पहुँच जाए। अब इस पूरी सूरत हाल में रावलपिंडी में क्या ताज़ा तरीन सरगर्मी हुई और वज़ीर आज़म इमरान खान ने किस को कौन सा सख्त पैगाम दिया, इस हवाले से कुछ हल्के ये भी तासुर दे रहे थे कि इसके पीछे भी इस्टेब्लिशमेंट है और इसे जोड़ा जा रहा था DGISI की तैनाती के हवाले से, जो एक ख़ास किस्म की एक पेचीदा सूरत हाल पेश हुई थी इसके साथ। और जिस तरह से एक तासुर बनाया गया था कि वज़ीर आज़म इमरान खान और जनरल बाजवा के दरमियान कोई गलत फहमियाँ पैदा हो गई हैं, तो इस तासुर की बिना पे अब ये दावा किया जा रहा है कि अपोजिशन की ये जो नई मूव के पीछे ये भी इस्टेब्लिशमेंट ही है हुकूमत के लिए। और मामला बहुत अहम था कि कौमी असम्बली में जो हुकूमत की पेश करदा 2 करारदादें हैं वो नाकाम हो गई हैं। दूसरी जानिब हुकूमत के 2 अहम जमातों ने हुकूमत को छोड़ने की धमकी देना शुरू कर दी और हुकूमत जो एक कानून साजी करना चाहती थी बड़े मेरिट पर, इस कानून साजी को भी रोकने की कोशिश की गई है। हुकूमत का ख्याल था कि वो बआसानी इस मुश्तरका इजलास से कानून साजी जो है वो कर लेगी, कामयाब कर लेगी, लेकिन इत्तेहादियों की अचानक बगावत की वजह से वो इजलास भी मुलतवी करना पड़ा। अब यही वजह है कि कुछ हलकों ने ये तासुर बनाया है कि सब कुछ वैसे नहीं हो रहा जैसे ऑटो पायलट पे के तहत होता है, बल्कि ये किसी ख़ास इशारे पर हो रहा है। ख़ास तौर पर एक हवाला बार बार दिया गया है DGISI की तैनाती का जो नोटिफिकेशन है, इसमें ताख़ीर हुई, बाद में ये जो आपको पता है नोटिफिकेशन है जारी हो गया, लेकिन जो गलत फहमियाँ थी, जो बदगुमानियाँ थी, वो अब तक दूर नहीं हुई। और कुछ हलकों ने तो खैर हैरान कुन और इस सूरत हाल पर को जोड़ा है आपस में कि वो 20 नवंबर को जो फ़ौज में अहम तब्दीली हो रही है, यानी 20 नवंबर को DGISI जो है वो चेंज हो रहे हैं। तो जो नए DGISI के अहदे पे आ रहे हैं वो उनको और ये तमाम मामलात को ये एग्जैक्टली उसी वक्त हो रहा है
جب یہ اہم تبدیلی ہو رہی ہے۔ تو جس طرح جوائنٹ سیشن کو ملتوی کرنا پڑا، جس طریقے سے اتحادی جماعتوں نے اچانک وزیر اعظم سے مطلب آپ کہہ سکتے ہیں بے رخی دکھائی، اس کو بھی کچھ حلقے فوج میں ہونے والی اس اہم تبدیلی سے جوڑے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین، اسلام آباد میں لندن سے کچھ ہنگامی کالز کی گئیں، اور وہ پچھلے کچھ دنوں میں مولانا فضل الرحمان نے میاں نواز شریف سے رابطہ کیا ہے، اور اس مرتبہ مولانا فضل الرحمان اور میاں نواز شریف جو ہیں وہ بڑے پرجوش تھے۔ اس سے پہلے تو پی ڈی ایم نے جتنی بھی کوششیں کی ہیں وہ ناکام رہی ہیں۔ اب جو پی ڈی ایم ہے وہ مطلب پہلے مایوس ہو چکی تھی، اب ان کو مطلب اس وقت کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ اب حکومت جو ہے اس مرتبہ جو پی ڈی ایم ہے وہ بڑی مطلب پرجوش ہے، اور میاں نواز شریف سے 3 رابطے ہوئے ہیں، جس میں جو ہے یہ ساری کمپین لانچ کرنے کا انہوں نے فیصلہ کیا ہے، اور اپوزیشن کے لیے تحریک عدم اعتماد کے ان کے مطابق نمبر بھی پورے ہو گئے ہیں، اور یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ اب اپوزیشن پنجاب میں بھی تحریک عدم اعتماد لا سکتی ہے، کیونکہ حکومت کے اتحادی جماعتیں اس وقت حکومت سے ناراض ہیں، اور اس میں خاص طور پہ کاف لیگ حکومت کا جو حکومت کے ساتھ ناراضگی ہے اس کو بڑا امپورٹنٹ سمجھا جا رہا ہے کہ مطلب کاف لیگ اور باقی جماعتوں کو ملا کر ایسا کیا جا سکتا ہے۔ لیکن ناظرین، یہ بڑے وثوق سے کہا جا سکتا ہے اس وقت، اور ہم نے ذرائع سے معلوم بھی کیا کہ جو نمبر گیم ہے اور نمبر گیم ہے، یہ ان کی کسی صورت بھی اس وقت پوری نہیں ہو سکتی، اور عدم اعتماد کا ووٹ جو ہے وہ بڑا مشکل ہے۔ لیکن ایک امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ بلاول بھٹو بھی جو پی ڈی ایم کا ساتھ چھوڑ گئے تھے، اب مولانا سے ملاقات کی ہے، اور اب جان بوجھ کے اصطلاح کی خبریں یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ لیک کی جا رہی ہیں، پلان کی جا رہی ہیں، حالانکہ حقیقت بالکل مختلف ہے۔ اور میں نے آپ کو جیسے بتایا ہے کہ ان کے جو نمبر گیم ہے وہ شاید اس وقت پوری نہ ہو سکے۔ اور ایک اور بڑی اہم ڈیولپمنٹ ناظرین وہ یہ کہ شہباز شریف جو ہے وہ انہوں نے پنڈی کے کافی راولپنڈی کے چکر لگائے ہیں، اور قیاس رائے کی جا رہی ہے کہ جو پلان وہ ترتیب دے رہے ہیں وہ بھی جلد ایگزیکیوٹ ہو سکتا ہے اگر ان کی کچھ بات سنی گئی اور مانی گئی۔ یہ بھی جو ہے وہ خبریں ہیں، لیکن قبل از وقت ہے شہباز شریف کے حوالے سے کچھ کہنا یا صورتحال کو اس طرح دیکھنا۔ جو بھی ہوگا ہم آپ کو اس سے اپڈیٹ رکھیں گے، اور جو ایک اور امپورٹنٹ مرحلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ذرائع کے مطابق یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پی ڈی ایم کا یہ بھی مطلب اس حوالے سے بھی جو ہے اطلاعات آ رہی ہیں کہ ان کو وہ ایک اکٹھ کرنا چاہتی ہیں، جس کے بعد وہ فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو، اور اس میں اگر پرتشدد کوئی ایکٹیویٹی ہوتی ہے تو اس صورت میں جو ہے وہ ظاہر ہے پھر فوج کو ہی اس معاملے کو نبٹنا پڑے گا، کیونکہ اندرونی اور بیرونی جو مسائل ہیں اور سیکیورٹی کے مسائل ہیں، ظاہر ہے وہ پھر مطلب فوج کو یا اسٹیبلشمنٹ کو دعوت دینے والی بات ہے۔ لیکن یہ ساری باتیں کہنا قبل از وقت ہیں، جو ذرائع سے بات پتہ لگی ہے ہم آپ تک وہ پہنچا رہے ہیں، اور اس حوالے سے مزید بھی آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے۔ تو آج کی کہانی کا، آج کی صورتحال کا سچ آپ کے گوش گزار کر دیا، تو آپ کے فیڈ بیک کا انتظار ہے۔